बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुरूद व सलाम हो मोहम्मद और आले मोहम्मद पर। नाजरीन, मैं आपकी खिदमत में सलाम अर्ज़ करता हूँ और प्रोग्राम सुबह ज़िंदगी में आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ। कैसे हैं आप लोग? यकीनन बहुत ही खूबसूरत सुबह आप लोगों ने शुरू की होगी। तेहरान में तो एक बहुत ही ज़बरदस्त मौसम हो रहा है, यानी अगर आप बाहर जाएँ और इस वक्त मौसम को देखें तो बहुत ही ज़्यादा लुत्फ़अंदोज़ होंगे और खुदा का शुक्र यकीनन अदा करेंगे, जैसा हम लोगों ने घर से यहाँ तक खुदा का शुक्र अदा करते रहे, क्योंकि इतना खूबसूरत मंजर था कि बहुत ही कम देखने को मिलता है। खुसूसन इस मौसम में आहिस्ता आहिस्ता करके गर्मियों की तरफ बढ़ रहे हैं, लेकिन तेहरान में हल्की सी खुनकी और बहुत ही खूबसूरत मौसम आजकल, जैसा कि मैंने आपकी खिदमत में अर्ज़ किया, हो रहा है। टेम्परेचर जो है तकरीबन है 18 से 21-22 डिग्री, तो एक बहुत ही ज़बरदस्त मौसम इस लिहाज से भी हो रहा है, टेम्परेचर के लिहाज से भी, लेकिन ठंडक खाने का भी इम्कान ज़्यादा है। तो आज हम लोग इसीलिए हम लोगों ने बुलाया है डॉक्टर हकीमी को और पूछेंगे, वैसे हम पूछेंगे, मौजूद तो कुछ और है, कि ठंडक क्यों खाते हैं आजकल, इसमें काफ़ी बड़ा मसला होता है। तो खुर्रम भाई, अगर उनका माइक्रोफोन ऑन हो तो हम उनसे बात करें, वरना नहीं, अभी ऑन नहीं है लगता है। तो थोड़ी देर में गुफ्तगू करेंगे हम लोग। एक ब्रेक के बाद पहला प्रोग्राम आप लोग मुलाहिज़ा फरमाएंगे फूलों के बारे में, और कैसे कह सकते हैं उगा सकते हैं उनको, और कैसे उनकी हिफाजत कर सकते हैं। तो चलते हैं ये प्रोग्राम देखते हैं, उसके बाद मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँगा। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अब्दुल मोइज़ ख़ान, दिल्ली के अंदर राजधानी नर्सरी में चलाता हूं, और मुझे करीब 37-38 साल हो गए हैं। राजधानी नर्सरी करबला जोरबाग में ये कॉलियस है। तो जब ये 1 इंच का हो गया तो हमने इस गमले में बदल दिया इसको, और ये 15-20 दिन में थोड़ा बुश बन जाएगा और घर में ले जाने के लिए ये काफ़ी होगा। तो सारे पौधों का तरीका यही है। अब ये जो सनफ्लावर है, ये बाद में ऐसा फूल आता है इसका, ये देखिए, तो ये सनफ्लावर है। इसी तरह सब पौधों में कोई छोटा होता है, कोई बड़ा होता है, तो सब में ये फूल आने शुरू हो जाते हैं। चाहे वो ये सब्जी की पौध भी इसी तरह लगाई जाती है, जैसे गोभी, बैंगन, मिर्चें, टमाटर, इनकी पौध तैयार होती है। पौध बो के बिल्कुल तरीका एक ही है, और कुछ डायरेक्ट बीज बोए जाते हैं, तो वो बीज भी बो सकते हैं। तो ये तो था सीजनल फ्लावर्स का, जिससे बड़ी रौनक आती है। और आपने देखा होगा पूरे शहर जो है खूबसूरती में, यानी तमाम खूबसूरत पौधे शहर की सड़कों पे, कोठियों पे सब नज़र आते हैं। तो वो तो ये सीजनल फ्लावर्स लोग लगाते हैं। कुछ पौधे ऐसे होते हैं जो गुट्टियों से तैयार होते हैं, तो गुट्टियों से भी तैयार कर सकते हैं आप। जैसे फाइकस की वैरायटियाँ हैं, बहुत सारी वैरायटियाँ हैं, या नींबू है, या अमरूद है, तो ये सारी वैरायटियाँ आप, चांदनी है, कनेर है, और बहुत सारे पौधे हैं जो गुट्टी से तैयार होते हैं। तो एक तरीका गुट्टी से बनाने का है, दूसरा तरीका बीज बोने का है। बीज बोए जाते हैं, उनसे होता है, कुछ गुट्टियों से होता है। कुछ बल्बस प्लांट्स होते हैं जो ज़मीन में बोते हैं, और वो फिर अलग अलग बहुत सारी लीली की वैरायटियाँ हैं, या लीलियम है, फुटबॉल लिली है, एमरेल्स लिली है, ज़ैफरनतस लिली है। तो इस तरह कुछ बल्बस प्लांट्स होते हैं, वो बल्ब से तैयार होते हैं। तो कुछ पौधे बीज से हुए, कुछ बल्ब से हुए, कुछ कटिंग से भी होते हैं, कुछ गुट्टी से हुए। तो इस तरह पौधे बनाने का तरीका है कि जो पौधे आप बनाते हैं तो वो किसी भी तरह बनाएं। मैं ये भी लोगों से कहता हूँ कि आप जब किसी को गिफ्ट दें तो पौधे की गिफ्ट दें। इसलिए देखिए, फूलों की भी बहुत अच्छी गिफ्ट होती है, मगर फूल तो थोड़े दिन चलते हैं, और ये जो पौधे हैं ये हमेशा चलते हैं। और जब तक घर में पौधा रहेगा तो गिफ्ट देने वाले का नाम हमेशा वो जो है याद रखेगा कि ये मुझे फलाने दोस्त ने, या भाई ने, या किसने मुझे गिफ्ट दिया था। तो पौधा जब तक घर पर रहेगा तो आपकी याद आती रहेगी। इसलिए जब भी किसी फंक्शन पे, बर्थडे पर, या किसी ईद के मौके पे, बकरीद के मौके पे, या कोई भी त्यौहार हो, उस मौके पे आप पौधे का गिफ्ट दें। तो देखिए कितना अच्छा गिफ्ट होता है। तो इसलिए गिफ्ट भी पौधों की बहुत अच्छी मानी जाती है। तो ये तरीके होते हैं
पौधे बनाने के और पौधे रखने के। बहरहाल मेरी जितनी भी कोशिश होती है मैं यही कोशिश करता हूँ कि अच्छे से अच्छे पौधे बनाऊँ, कम से कम कीमतों पे लोगों को दूँ और लोग बहुत खुश होते हैं। और हमारी नर्सरी तो बड़ी मशहूर हो गई है, मैं अरब कंट्रीज़ में भी एक्सपोर्ट करता हूँ और यहाँ पे ईरान एम्बेसी भी मेरे पौधे जाते हैं, दुबई एम्बेसी और ये सऊदी एम्बेसी, बहुत सारी चाइना एम्बेसी, अमेरिकन एम्बेसी और लंदन की हाई कमीशन है, ये सब जगह मेरे यहाँ से पौधे जाते हैं और काफ़ी पौधे मैं सप्लाई करता हूँ। 5 स्टार होटल्स हैं, प्रेसिडेंट हाउस है, प्राइम मिनिस्टर हाउस है, सब जगह मेरे जो है पौधे जाते हैं और बड़े अच्छे पौधे माने जाते हैं और लोग हमारे पौधों को देख के बहुत खुश होते हैं। और इंशाल्लाह उम्मीद है कि आपको ये हमारा प्रोग्राम पसंद आएगा और मैं इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफिज़। देखते हैं कौन कैसे फूलों की हिफाजत करता है इस प्रोग्राम के बाद, और बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इस साल जो चीज़ देखी गई तेहरान शहर में, और हमारे खुर्रम भाई भी उसकी तायद करेंगे, वो ये है कि बहुत बड़े पैमाने पर फूल लगाए गए थे। फूल तो हमेशा लगाए जाते थे, जो गुल लाला होता है यानी जो ट्यूलिप्स होते हैं वो बहुत बड़े पैमाने पर लगाए गए। तो इसके बारे में आपने देखा होगा खुर्रम भाई, आपने भी मैं इस तरह आपको बताऊं कि जितने भी ये नौरोज़ की छुट्टियों में या आगे पीछे जो छुट्टियां कभी कभार आ जाती हैं 2-3 दिन की, जितने भी लोग जो है दूसरे शहरों से तेहरान आते हैं, तो मैंने बहुत से लोगों को देखे। अब हमारे लिए बहुत ज़्यादा वो नहीं है क्योंकि हम लोग हर रोज़ गुजर होता है तो हम देखते हैं जो ट्यूलिप्स बड़े ही खूबसूरत किस्म के, जारी बात है ट्यूलिप खूबसूरत फूल है वो, लेकिन पहली बार मैंने ऐसे देखा कि जो लोग दूसरे शहरों से आए हुए थे वो इन फूलों के सामने, बहुत कम देखने को मिलता है तेहरान में कि लोग जो है इस तरह फूलों के सामने खड़े होकर तस्वीरें खींच रहे हो। तो मैंने बहुत से लोगों को देखा गाड़ियां रोक के लोग, खास वजह भी थी ना यहाँ पे, मिसाल के तौर पर यहाँ पे रेडियो टीवी स्टेशन के पास आपको मालूम होगा कि एक बहुत ही खूबसूरत पार्क है मिल्लत जी बिल्कुल, वहाँ पर इस साल बहुत ही अभी तक है, यानी आजकल चल रहा है फेस्टिवल उसका, लाला फूलों का फेस्टिवल चल रहा है। और तेहरान में बस थोड़े दिन में शुरू होने वाला है, एक फूलों का फेस्टिवल होता है और शहर के अंदर एक कह सकते हैं कि एक जुलूस, एक कारवान चलता है पूरा फूलों का। और गाड़ियों पे मुख्तलिफ सजाए हुए जाते हैं फूल, लाखों फूल। तो इस साल बहुत ही खूबसूरत लग रहा है, मौसम जैसा जी बिल्कुल, मौसम बहुत खूबसूरत हो गया, उसमें कोई शक नहीं। यानी अभी मार्च अप्रैल का जो 2 महीने होते हैं ये बेहतरीन वक्त है वैसे अगर ईरान के जो ज़्यादातर इलाके हैं वहाँ पर विजिट करने का। बिल्कुल, तो जी चलते हैं नाजरीन के पास। मैं भी आपकी खिदमत में नाजरीन सलाम अर्ज़ करता हूँ और गुफ्तगू सेगमेंट में जी आप लोग पहुँच चुके हैं। जैसे कि हसन ने बताया, डॉक्टर आकिला हकीमी हमारे साथ मौजूद हैं और हसन ने कोई सवाल, आपने सवाल भी कोई पूछने थे, आप खैर पूछ लीजिएगा जब आपका जी चाहे। लेकिन यह है कि जो हमारा मौजू चल रहा है डॉक्टर साहिबा के साथ, वो चल रहा है बच्चों के बारे में, बच्चों की डेवलपमेंट और ग्रोथ पर। ये भूल गया था पूछना जी कि मुझे ये पूछना था कि ये आजकल जिस टाइप के यानी मुख्तलिफ खुसूसन एलर्जीज जो हैं वो बहुत उभर कर सामने आ रही हैं, तो उसके थोड़ा बहुत अगर बता दें तो हमारे ख्याल में बहुत काम आएगा। बहुत अच्छी बात की। इत्तफाकन ये है आजकल तेहरान में एक नया वायरस भी आया है नज़ल ज़ुकाम का, और बहरहाल हर 2-3 हफ्ते बाद, 1 महीने बाद एक नया वायरस आ जाता है, उस पर बात जरूर करेंगे। बहुत शुक्रिया सर। तो बहरहाल जी बच्चों की डेवलपमेंट के बारे में बात हो रही थी, और डॉक्टर साहब अगर आप चाहती हैं एलर्जी के बारे में पहले बात कर लें या बाद में, जिस तरह आपको बेहतर लगे। तो सलाम अर्ज़ करता हूँ आपकी खिदमत में और बहुत शुक्रिया आप जो है स्टूडियो में आई। जी बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। एलर्जी के बारे में जो है ये तो सबको पता है कि एलर्जी का इलाज सिर्फ उस सूरत में है कि एलर्जन को हटा दिया जाए, यानी आगे जो है इसका कोई ख़ास इलाज नहीं है, सिर्फ सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट जिसे हम कहते हैं, यानी जो अलाइम हम दिख रहे होते हैं हमें उसके बेस पे जो है हम दवाएं देते हैं, लेकिन वो उसके इलाज नहीं है, वो सिर्फ उस अलाइम को कंट्रोल करने के लिए है। इसका जो क़ती इलाज है वो है कि एलर्जन को दूर हटाया जाए या एलर्जन से दूर हो जाए खुद बंदा, वो चीज़ जो बाइस बन रही है एलर्जी के लिए। जो चीज़ बाइस बनती है एलर्जी के, हम उसको एलर्जन कहते हैं। डॉक्टर साहब एक बहुत बड़ा संजीदा मसला ये है कि बहुत से लोगों को मैंने देखा है, बहुत से लोगों को, कि उनको अभी भी फ़र्क नहीं पता कि एलर्जी है या नज़ला ज़ुकाम है। देखिए अक्सर जो नज़ला, ये गुड पेशेंट से भी बात हो रही थी इसी के बारे में कि कैसे पता चला जाए, किसी को पता चल जाए कि एलर्जी है या नज़ला ज़ुकाम है। तो देखिए जो वायरल नज़ला ज़ुकाम है उसकी जो अलामतें हैं वो ज़्यादातर एलर्जी से मिलते जुलते हैं, ठीक है। और क्योंकि हमें वायरल जो नज़ला ज़ुकाम होते हैं उसमें कोई ख़ास काम नहीं करना होता है, तो इसलिए डिपेंड नहीं करते, मसला नहीं है, प्रोटोकॉल में कोई फ़र्क नहीं आता, चाहे कि वो एलर्जी का हो या वो वायरल नज़ला ज़ुकाम हो। बात उस वक्त थोड़ी बहुत सीरियस हो जाते हैं कि नज़ला ज़ुकाम जो है वो बैक्टीरिया की वजह से, और जो बैक्टीरिया का नज़ला ज़ुकाम होता है वो थोड़े बहुत
جو ہے وہ گلے میں درد ہونا زیادہ ہو جاتے ہیں, گلے میں کھانسی یا ویسے تو خیر الرجی اور اس میں بھی کھانسی ہو جاتے ہیں, لیکن گلے میں اس کا درد تھوڑا سا زیادہ ہے. جو بلغم آ رہے ہوتے ہیں وہ تھوڑے سے گرین کلر میں ہوتا ہے, اور جو ہے بندہ جو ہے وہ دن بدن ایل ہوتا جا رہا ہوتا ہے, بدن بہت کمزور ہوتا جا رہا ہوتا ہے, اور بندہ جو ہے اگر اس بیکٹیریا کو ختم نہ کیا جائے تو پھر جو ہے وہ بدتر ہوتا جاتے دن بدن. لیکن الرجی اور جو وائرل ہے, وائرل میں بھی بہت جو ہے وہ تیز بخار ہو جاتے ہیں, یعنی جو اس کے شروع کے 2-3 دن ہے وہ بہت شدت سے اس میں بخار ہونا, النیس کا فیل کرنا, کمزوری کا فیل کرنا, اور بندے کی جو ہے وہ حالت دیگرگون ہو جاتی ہے. لیکن جو ہے پھر آہستہ آہستہ جو ہے وہ جو دن گزر رہے ہوتے ہیں تو وہ ٹھیک ہوتا جا رہا ہوتا ہے, کیونکہ سائیکل جو ہے وہ ختم ہوتا جا رہا ہے, یعنی خود بخود کیونکہ محدود ہو جاتے. تو اس لیے جو ہے ہمیں زیادہ اس کی وہ فکر نہیں ہے کہ اگر جو ہے وہ نزلہ زکام ہے یا الرجی ہے, دونوں میں ہم جو ہے وہ یہی اینٹی ہسٹامین سے ریلیٹڈ ٹیبلیٹس دیتے ہیں تاکہ وہ جو علامتیں ہیں وہ کنٹرول ہو جائے. اور وائرل انفیکشن میں, وائرل جو نزلہ زکام ہے اس میں کسی قسم کے اینٹی بائیوٹک کی بالکل بھی ضرورت نہیں ہے, اور استعمال نہیں کرنا چاہیے کیونکہ بعد میں ریزسٹنس کا مسئلہ آ جاتا ہے. تو اس لیے جو ہے وہ کوئی خاص اس تردد میں نہ پڑے. کیا کھائیں, کیا وائرل ہے, الرجی ہے, کون سی دوائی کھائی جائے؟ دیکھیں اگر علامتیں جو ہے وہ زیادہ ہے, اگر یعنی اگر زیادہ نہیں ہے تو کوشش کرے کہ جو جیسے نزلہ زکام کی صورت میں جو بدن سے پانی نکل رہے ہوتے ہیں, یا بندہ اس میں جو ہے سانس کی جو ریٹ ہے وہ تھوڑی بہت زیادہ ہو جاتی ہے, تو اس لیے جو ہے وہ لیکوڈس کو آپ زیادہ لینا شروع کریں, اور اس سے واقعاً بہت حد تک آرام بھی آ جاتا ہے, چاہے وہ الرجی ہو یا وہ نزلہ زکام ہو. یہ بڑی جو ہے بڑی اہم نقطے کی طرف آپ نے اشارہ کیا, اور بہت سے جو ہے ہمارے پروفیسر وغیرہ بھی یہی کہتے ہیں کہ جی جتنا نزلہ زکام ہے آپ کو اس میں سوپ, پانی اور جو لیکوڈس کا استعمال ہے وہ بہت زیادہ کیا جائے تاکہ وہ جلدی جلدی جو ہے وہ سائیکل پورا ہو. وہ ایک تو ریکور بھی بندہ ہو جاتا ہے, یعنی ڈیہائیڈریٹ نہیں ہوتا, کیونکہ اس میں جب ایک جو پانی جو ہمارے بدن سے خرچ ہونے کا جو ایک راستہ ہے وہ سانس کی صورت میں ہے, جتنے جلدی جلدی بندہ سانس لیتا ہے اتنا ہی ہم ایواپریٹ کر دیتے ہیں, باہر نکال رہے ہوتے ہیں. تو اس لیے لیکوڈز لے لے, وہ بھی گرم لیکوڈز تو بہت زیادہ بہتر ہے, آرام آ جاتے ہیں. اور اس کے علاوہ وہی جو غرارے کرنا اور جو ناک وغیرہ, یہ الرجی میں بھی بہت اچھا ہے, کیونکہ جتنے بھی آپ نمکین پانی سے یہ سب کچھ کریں گے, نمک جہاں پہ رہتا ہے وہ اپنے اندر پانی رکھ کے رکھتا ہے. تو اس کا ایک اہم جو بات ہے وہ یہ ہے کہ آپ جب نمکین پانی سے غرارے کرتے ہیں, ناک کے اندر جو ہے آپ نمکین پانی ڈالتے ہیں, تو اس کی یہ ہے کہ جو نمک ہے اس میں وہ وہاں پہ باقی رہ جاتے ہیں, اور وہ اپنے اندر پانی جمع رکھتے ہیں, تو اس کی وجہ سے وہاں پہ رطوبت رہتے ہیں, اور رطوبت کی صورت میں وائرس بھی جو ہے وہ صحیح گروتھ نہیں کر پائے گا, اور جو الرجی ہے وہ بھی بہت حد تک اس کی علامت کم ہو جائے گی, رکی رہے گی. ماسک کتنے حد تک جو ہے, دیکھیں ماسک کا جو ہے وہ بعض الرجی کے لیے جو ہے وہ ہے صحیح ہے. جیسے فرض اگر کسی کو ٹھنڈی ہوا سے الرجی ہے تو ماسک اس کے لیے بہت اچھا ہے, اگر پولن الرجی ہے تو اس کے لیے بہت اچھا ہے. لیکن جو ہوا میں آلودگی ہے اس کے لیے کہا جاتا ہے کہ اتنے کارآمد نہیں ہے, کیونکہ جو ہوا میں جیسے نائٹروجن کی مقدار زیادہ ہو گئی, کاربن ڈائی آکسائڈ کی مقدار زیادہ ہو گئی, تو اس کے جو پارٹیکلز یا مولکولز ہیں وہ اتنے چھوٹے ہیں کہ وہ ماسک میں سے بھی گزر جاتے ہیں. لیکن پھر بھی وہی بات ہے کہ کچھ نہ کرنے سے بہتر ہے کہ کچھ کیا جائے. تو اگر ماسک لگا لیا جائے, خاص طور پر پولن الرجی میں تو بہت بہتر ہے. اور آج کل جو باہر کا موسم ہے اس میں پولن الرجی بہت زیادہ ہے, یعنی اکثر لوگوں کو جو نزلہ زکام ہو رہے ہوتے ہیں, ایک تو یہ ہے کہ موسم بھی جو ہے وہ چینج ہوتے رہتے ہیں, آپ گرم سے ٹھنڈک, ٹھنڈک سے پھر گرم میں ہو جاتے ہیں, تو یہ خود جو ہے بدن اتنی جلدی جو ہے وہ اپنا جو اس کا سسٹم ہے وہ سیٹ اپ صحیح نہیں کر پاتا, تو اس لیے تھوڑے بہت یہ مشکلات ہے. لیکن اصل میں پولن الرجی. ماسک 2-3 قسموں کے ماسک آئے ہوئے بازار میں, ایک H1N1 کا ماسک ہے, N95 ہے, کوئی اس طرح کے ناموں کے جو ماسک ہے, کیا ان کا دیکھیں میرے خیال میں جن لوگوں کو الرجی ہے وہ زیادہ اس تردد میں نہ پڑے کہ وہ جو بہت ہی جیسے ایڈوانس قسم کے ماسک استعمال کرے, یوں کریں گے تو بندہ جو ہے وہ کرے گا بالکل بھی نہیں, یعنی بالکل ہی ہٹ جائے گا. یا تو آپ جو ہے وہ آپ کو ملے گا بھی نہیں, ملے گا بھی تو اس کی قیمت اتنی زیادہ ہوگی, پھر بندہ اس کو کچھ دن استعمال کرتے ہیں تو انڈرسٹوڈ بات ہے, دوسرا جو ہے پھر تو اس لیے اگر اس تردد میں پڑیں گے تو پھر بندہ جو ہے کہیں گے کہ چھوڑیے. تو یہی پولن الرجی کے لیے تو یہی عام ماسک بھی لگا لیا جائے تو بہت بہتر. اچھا ماسک ڈاکٹر صاحب, ایک ماسک جو ہے سادہ جو ہے اس کو کتنے ٹائم تک ہم استعمال کر سکتے ہیں؟ دیکھیے ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ نے جو ہے اس کو کتنے دن میں کتنے یوز کیا, یعنی ہم اس کو یوں نہیں کر سکتے کہ کتنے دن آپ چلا رہے تھے, کتنے گھنٹے آپ نے ماسک لگایا ہوا تھا. یہ اس کے لیے جو ہے وہ کوئی ڈیفینیٹ واقعا ٹائم نہ بنانے والے نے کہا ہے, نہ جو ہے وہ ہمیں فارمیسسٹ بتا سکتے اور نہ جو ہے ہم لوگ.
تو اس لیے ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اگر واقعا آپ کا ماس جو ہے وہ آپ کو خود لگ رہے کہ اور زیادہ کھارا مند ہے یا میلا ہو گیا ہے, یا جو ہے وہ ہاتھ لگانے سے بھی جب وہ یوز ہو جاتا ہے تو اس کے جو ریشے ہوتے ہیں تھوڑے تھوڑے سے نکلنا شروع ہو جاتے ہیں, تو پھر اس وقت تک کافی ہے. لیکن ایک بات, جو لوگ پولن الرجی جو لوگ جن لوگوں کو ہے ان کے لیے میں ریکمینڈ کروں گی کہ دیکھیں الرجی جو ہے جہاں بہت عام بات ہے وہاں پہ بہت سیریس بھی ہو سکتی ہے. یعنی پولن الرجی کی وجہ سے ڈیتھ ہوتے ہوئے میں نے دیکھا ہے. ٹھیک, تو اس لیے جن لوگوں کو شدید قسم کی الرجی ہونے کا ہے, یعنی کبھی انہوں نے جو ہے وہ جس چیز سے بھی الرجی, اگر ان کو ایک دم سے خارش شروع ہو چکے, اب تک یہ علامتیں ہیں کہ ایک دم سے نزلہ زکام کا زیادہ ہونا, چھینکیں آنا اور خارش ہونا, اگر اس حد تک علامت ہے تو ایسے لوگ جو ہے وہ ضرور, جیسے ذیابیطس کے مریض کے لیے کہا جاتا ہے کہ وہ اپنے پاکٹ میں, اپنے جو ہے وہ گلے میں کچھ ایسے لکھ کر رکھ دے کہ ان کو جو ہے یہ بیماری ہے. ٹھیک ہے, یہ صرف الرجی والوں کے لیے نہیں ہے, یہ ذیابیطس کے مریض کے لیے ہے, جن لوگوں کو خاص طور پر جو سیجر پڑتے ہیں ان لوگوں کے لیے ہے, یعنی جو دورے پڑتے ہیں جن لوگوں کو, تاکہ جو اگر وہ خدا نخواستہ کبھی زمین پہ گرے تو جو آگے لوگ ہوتے ہیں اس کے ہیلپ کرنے والے ان کو پتہ چلے. اور ایسے لوگ جن لوگوں کو الرجی, شدید الرجی کے اب تک جو ہے وہ ان کی ہسٹری رہ چکے ہیں, تو ان کو ضرور میں یہ ریکمینڈ کروں گی کہ اپنے پاس ہائیڈروکورٹیزون کے ایک جو ہے وہ انجیکشن ضرور رکھے. کیا کرے گا ڈاکٹر صاحب؟ دیکھیں جب الرجی ہوتے ہیں نا وہ بھی شدید قسم کے, تو ایک دم سے جتنے بھی جو ریسپائریٹری سسٹم ہے, جو نظام تنفس ہے, اس میں جو ہے وہ سوجن ورم ہونا شروع ہو جاتے ہیں. جو الرجی سے ریلیٹڈ جو سیلز ہے جیسے ماسٹ سیلز وغیرہ, وہ ایک دم سے وہاں پہ آنا شروع ہو جاتے ہیں اور سیکریشن کرنا شروع ہو جاتے ہیں اور ورم ہونا شروع ہو جاتے ہیں. تو اس میں جو ہے وہ سانس بند ہونے کا خطرہ ہوتا ہے. یعنی اگر بہت زیادہ الرجی ہو تو ہو سکتا ہے کہ جو سانس کی نالی ہے وہ بالکل بند ہو جائے اور بندے کی جو ہے وہ دم گھٹ جائے. تو ہائیڈروکورٹیزون جو ہے وہ ایک کورٹون ہے, اسٹیرائڈز کے اس میں سے ہے, گروپ میں سے ہے. تو وہ جو ہے بہت ایک اسٹرانگ اینٹی انفلیمیٹری ہے. اچھا, فوری طور پہ جو ہے وہ ورم کو کم کر دیتے ہیں. تو اس سے جو ہے وہ سانس کے کہاں پر ڈاکٹر صاحب لگایا جائے؟ یہ آئی ایم لگا دے, یعنی مسلز میں لگا دیتے ہیں. یہاں بازو میں بھی لگا سکتے ہیں, آئی وی بھی لگا سکتے ہیں, رگ میں بھی لگا سکتے ہیں, لیکن رگ میں جو ہے وہ بہت آرام سے لگانا ہوتا ہے اور جو ہے آرام سے اور ڈریپ کے ساتھ معمولاً ہم لوگ ہاسپٹل میں لگا دیتے ہیں, کیونکہ ایک دم سے بہت شوق دے سکتے ہیں. تو اس لیے ایسے موقعوں پہ جو ہے وہ مسلز پہ لگا لے تو بہت اچھا رہتا ہے. ایسی چیزیں واقعا رکھنی چاہیے, ایٹ لیسٹ گاڑی میں بندہ رکھے, گاڑی میں رکھے, یا مثلا بندہ اس لیے اپنے آفس میں رکھے, لوگوں کو آس پاس بتا دے کہ اگر میرے ساتھ ایسا ہو تو فوری. جن لوگوں کو یہ پرابلم ہے وہ ضرور اس بات کا خیال رکھیں, یعنی واقعا ضرور اس بات کا. آج کل تو اسٹیرائڈز کے اسپرے میں بھی ملتے ہیں, لیکن وہ ناک منہ وغیرہ کے لیے صحیح ہے, لیکن جو سانس کی نالی جو ٹریکیا ہے جو اندر ہے اس کے لیے وہ کارآمد نہیں ہے. تو اس لیے ڈاکٹر صاحب یہ بات نکل آئی الرجی کی, ایک اور چیز پوچھا چل رہی, یہ جو اینٹی انفلیمیٹری آپ نے انجیکشن بتایا, یہ اس کی ایک خاص شکل آئی ہے کہ انسان جب خود شوق میں ہے تو وہ اس کو خود لگا پائے, انجیکشن کی طرح ہے لیکن صرف فرق کرتا ہے اس کو تھوڑا سا. اگر ہمارے ناظرین دیکھیں اب تو بہت سارے جو ایسے دوائیں ہیں جو ایمرجنسی میں یوز کرنے کے لیے ہوتے ہیں, اس کے بہت اچھے جو ہے وہ شکل بازار میں آ چکے, جو ہم جو ہی سمپٹمس آنا شروع ہو جاتے ہیں آپ اسی ٹائم نکال کے جو ہے آپ اس کو لگا سکتے. اور پہلے سے انڈرسٹوڈ بات ہے, ایسے لوگ ان ٹچ ہوتے ہیں ڈاکٹرز کے ساتھ اور ان کو پتا ہوتا ہے کہ کس ٹائم جو ہے انہوں نے کیا کرنا ہوتا ہے, یعنی بہت اچھی طریقے سے ایسے لوگوں کو تجربہ ہو جاتا ہے. تو اس لیے جو ہے اس کا, جیسے انسولین کے لیے میں نے پہلے بتایا تھا کہ اسے انجیکشن آ چکے ہیں جس کو جو ہے آپ نے اس میں تردد نہیں کرنا ہوتا ہے, حتیٰ کہ بچے بھی جو ہے وہ خود کو لگا سکتے ہیں. تو اسی طریقے کے یہ بھی ہے, تو بہت آرام. میں نے دیکھا تھا انجیکشن, تو وہ اس میں یوں ہے کہ وہ جس خود بندہ اگر اکیلا بھی ہے تو وہ خود بھی لگا سکتا ہے, اور وہ یہ جو ہے یہاں پر اس جگہ پر وہ جو ہے دیکھیں زیادہ تر جو ہے اب اگر سب کیوٹینیس یعنی جلد کے نیچے لگانے ہوتے ہیں تو وہ پیٹ کے ناف کے اطراف میں اور ران میں لگا سکتے ہیں. لیکن اگر آئی ایم لگانا ہو, یعنی مسلز میں اگر جو لکھا ہوا ہوتا ہے خود دواؤں پر, خود انجیکشنز پہ کہ کون سے کس کی صورت میں آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں. آئی وی کا مطلب ہے انٹرا وینس یعنی رگ کے اندر, آئی ایم کا مطلب ہے انٹرا مسلز یعنی وہی پٹھوں کے اندر. تو بازو میں بڑی آسانی سے لگا سکتے ہیں اور آپ اپنے بوتکس پہ بھی بڑی آسانی سے لگا سکتے ہیں, کوئی اس میں تو یعنی ڈھونڈنا چاہیے ایسی چیزوں کا اگر کوئی ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب ایک سوال بس پوچھتا چلوں میں کہ یہ سیجر جب ہوتا ہے, کوئی جب گر جاتا ہے تو روڈ پہ, تو
कहते हैं कि पानी फेंक कर छिड़का जाए उन पे या ना छिड़का जाए? देखिए ना छिड़का जाए, पानी उसका कुछ ना किया जा सकता, लेकिन लोग छिड़कते हैं। अब ये क्या है? ये जो है ना, देखिए वो असल में शुरू इस बात से हुई थी कि जो लोग फेंट कर जाते हैं, जिनको सीजर नहीं, जो फेंट करते हैं, अब जो फेंट भी होता है अक्सर लोग ये कहते हैं कि जी बीपी लो हो गए, जबकि गलत बात है। अक्सर जो फेंट होता है वो शुगर लो होने की वजह से होता है। अक्सर जो कमजोरी होती है, जैसे एकदम से पसीने आना और ये कि जल्दी से किसी कुर्सी पे बैठ जाइए वो, और लोग उसको जो है वो इसीलिए जब चीनी गोल के पानी में उसको पिलाया जाता है, कहते हैं कि इसका बीपी लो गया चीनी गोल के। चीनी का क्या ताल्लुक? चीनी का कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन बंदे के हालत उससे ठीक हो जाते हैं। उसकी वजह यह है कि उसकी शुगर लेवल लो हो जाते हैं। अच्छा, बीपी जो है लो हो जाए तो खुद शुगर लेवल जो है बीपी पे असर डाल सकता है ना? खुद शुगर लेवल बीपी पे इसका कोई डायरेक्ट असर नहीं है, लेकिन क्योंकि बदन कमजोर हो जाता है बंदा। शुगर लेवल जो है ना, देखिए बीपी का लो होना इतना खतरनाक नहीं है जितना शुगर लेवल का आदम जो है वो कोमा कहते हैं, कोमा में भी आप जा सकते हैं असल उसमें जो है वो डेथ भी हो जाते हैं। नहीं, शुगर लेवल का लो होना कहीं ज्यादा खतरनाक है। अगर बीपी लो हो जाए तो वो इतने आसानी से ऊपर भी नहीं आते कि आपने एक गिलास पानी पिला दे बीपी ऊपर आ जाए। लीमू पानी पिया जाए या सिर्फ चीनी मिलाई जाए? अगर बेहतर यह है कि लीमू का पानी ना मिलाया जाए, क्योंकि अगर बीपी लो हो चुके हैं, हमें पता ना चला हो, हम डिफरेंशिएट ना कर सके कि बीपी की वजह से, शुगर की वजह से, अगर आप उसको खट्टी चीजें जैसे लीमू का पानी पिलाएंगे तो और बीपी लो हो जाता है। बीपी और खट्टी चीजों से बीपी और भी लो हो जाता है, खासतौर पर लीमू के पानी। तो बस मीठा पानी पिलाए तो वो ठीक हो जाते हैं। लेकिन सीजर के बारे में मैं बता दूं कि ऐसे लोगों को पानी बिल्कुल ना पिलाया जाए, ना इस पे पानी अगर छिड़का जाए तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। जो एक अहम बात है, दो अहम बात, एक ये है कि ऐसे लोगों को जरूर पहलू पे लिटाया जाए, वो भी सिर्फ वजह से कि जबान हल्क में ना जाए। मैं जल्दी जल्दी बता रही हूँ इसलिए टाइम कम है। और एक ये है कि इन लोगों के हाथ पाँव पकड़ने की कोशिश ना करें। जो इसमें वाइब्रेशन हो रहे होते हैं ना, अगर आप वो एक चीज अंदर से है यानी उसमें उस चीज में ये चीज होनी है, तो अगर आप हाथ पाँव पकड़ेंगे तो ऐसा है कि जोड़ जो है वो उनके निकल जाने का खतरा। बहुत शुक्रिया डॉक्टर। छोटा सा ब्रेक लेना है जी नाज़रीन, छोटा सा ब्रेक लेते हैं। डॉक्टर हकीमी हमारे साथ हैं, रहेंगी, गुफ्तगू का सेगमेंट जारी रहेगा। छोटा सा ब्रेक लेकर हसन के पास जाते हैं। खुशामदीद कहता हूँ आपको प्रोग्राम सुबह ज़िंदगी में फिर से। और हम लोगों का बहरहाल ईमेल्स का सेक्शन है, तो ये जो हमने शुरू में सवाल पूछा था, और कह सकते हैं प्रोग्राम आप लोग कहीं का कहीं ले गए, वो हमारे ख्याल में मौजू कुछ और था आप लोगों का, और लेकिन बहरहाल सवाल था ये सईद हिमानी साहब का, और इन्होंने दुबई से हम लोगों के लिए ये ईमेल भेजी थी। और इसमें इन्होंने यही पूछा था कि मुख्तलिफ जो उनका सवाल दरअसल ये था कि वो ईरान आना चाह रहे हैं, और यानी कह रहे थे कि ईरान आना चाह रहे हैं तो मौसम वहाँ पे कैसा होगा, और अगर एलर्जी ये सब का ख़तरा है तो बाहर उन सब का बाहर कैसे जाया जाए। तो बहरहाल आप लोगों ने काफ़ी तफसीली जवाब दे दिया। तो इसमें ईमेल आप बता देंगे नाजरीन को? और soap-zindagi@sartv.ir हमारी ईमेल एड्रेस है। फेसबुक इन सब पे भी आप जा सकते हैं नाजरीन, और हम लोग का ताज़ा प्रोग्राम भी आप हम लोग के वेबसाइट पे मुलाहिजा फरमा सकते हैं, कैमरा का है। और ये है कि बहुत सारे और दीगर रास्ते हम लोगों ने रखे हुए हैं लाइव देखने के लिए प्रोग्राम, और बहुत सारे। अच्छा, यूट्यूब पे हसन हमारा प्रोग्राम जो है वो अपलोड होता है बाकायदगी से? सही, क्योंकि मैं 2-3 बार बता चुका हूँ नाजरीन को, तो मैंने कहा खुद क्यों मैं चेक नहीं कर पाया, मैंने कहा आपसे पूछ लिया। उसमें ये होता है कि हम लोग हर रोज़ तकरीबन प्रोग्राम के 1-2 घंटे के अंदर अगर हमारे नाजरीन देख सकें तो हम लोग हर रोज़ वीडियोस अपलोड कर देते हैं फ़ौरन के फ़ौरन, और बहुत ही अच्छी क्वालिटी में। सही, ठीक, बहुत शुक्रिया हसन जी। नाज़रीन, आपकी खिदमत में दोबारा खुशामदीद कहता हूँ। गुफ्तगू सेगमेंट में डॉक्टर हकीमी हमारे साथ मौजूद हैं। बात हमारी चल रही थी एलर्जी के बारे में, और खैर बात ख़त्म हो गई है वो। आप चलेंगे हम बच्चों की डेवलपमेंट के बारे में, डॉक्टर साहब बात कर रही थी, तो चलते हैं वो मौजूद शुरू करते हैं। जी डॉक्टर साहब। जी, पिछले हफ्ते से हमने जो बात शुरू की थी वो एक कैलोरी इंटेक जो बच्चे हैं उसमें, अगर बच्चों में कैलोरी इंटेक कम हो जाए तो उसमें एक बीमारी डेवलप हो जाती है जिसको हम FTT या फेलियर
टू ट्रेफ कहते हैं, जिसमें हमने उसके मुख्तलिफ वजूहात बताए थे. इसमें यह है कि वज़न और कद और सर का जो डायमीटर है वो तीनों जो है वो रुक जाते हैं या कम हो जाते हैं. तो इसमें हमने उसके वजूहात में ऑर्गेनिक बातें जो बच्चे से रिलेटेड थी वो बताए थे, नॉन ऑर्गेनिक वो है जो माँ से रिलेटेड है, तो उस पर बात हो रही थी. हम लोगों ने बताया था कि यानी कैलोरी इंटेक अगर बच्चे की कम हो जाए तो उसकी एक वजूहत जो माँ से रिलेटेड है उसमें यह है कि डिलीवरी के बाद माँ को जो है वो अफसरदगी का जो है वो दौरा हो जाए उसको, तो एक ये थी. दूसरा ये है कि माँ जो है वो बहुत अच्छा रिलेशन बच्चे के साथ डेवलप ना कर सके. यानी जैसे आप लोगों ने पिछले हफ्ते रोने के बारे में सवाल किया था कि रोने की वजूहत, तो उसमें ये है कि वो रोना जो है अक्सर बच्चे जो है जो रोते हैं वो यही भूख लगने की वजह से, गर्मी की वजह से, सर्दी की वजह से, या आपने उसको उल्ट सही नहीं लेटाया तो उसकी वजह से. लेकिन कुछ ऐसे रोना बच्चे की है कि जिसके कोई ख़ास वजह नहीं होती, लेकिन अगर माँ उसे गोद में ले ले और उससे जो है अपने गोद में ले ले और उसको प्यार करे तो वो बच्चा जो है वो चुप हो जाता है. तो ये एक रिलेशन है माँ और बच्चे के दरमियान जो माँ को डेवलप करने होते हैं, यानी उसको वक्तन फवक्तन गोद में लेके. अच्छा, जो हमारे बुजुर्ग होते हैं या जो पहले जो कहते थे वो ये कि पहले जो सिस्टम होता था कि जी बुजुर्ग सारे जो है रिलेटिव्स वगैरह बच्चा पैदा हुआ, वो ज्यादातर माँ को ये रिकमेंड करते थे कि आपने बच्चे को शुरू से गोद में इतना ज्यादा नहीं उठाना है, किसको आदत पड़ जाए आपकी गोद की, बाद में मुश्किल हो जाती है. ये एक सही बात है कि बाद में थोड़े बहुत बच्चे ज्यादा अटैचमेंट हो जाते हैं, लेकिन ये भी कि आपने बच्चे को गोद में बिल्कुल भी नहीं उठा लिया और प्यार भी नहीं किया तो ये भी सही बात नहीं है, नफसियाती तौर पे सही नहीं है. ये नफसियाती तौर पर बिल्कुल भी सही नहीं है. बाद में जो मुश्किलात होने हैं वो वही शुरू से ही बच्चे जो है वो जो ये रिलेशन डेवलप नहीं होगा तो बच्चा सही तरीके से दूध भी नहीं पिएगा और उसकी कैलोरी इंटेक जो है वो कम हो जाएगी. डॉक्टर साहब यहाँ एक सवाल दरमियान में पूछा चलूँ आपसे मैं कि आप अफसरदगी की बात हमेशा आती है दरमियान में प्रेगनेंसी के बाद, अक्सर ख़वातीन को ये मसला होता है, और हमारा जो सिस्टम है कंबाइंड फैमिली सिस्टम का वो मदद करता है ये अफसरदगी ना आए या नहीं. जो आजकल एक जो नया सिस्टम आ रहा है कि जी जो है ख़वातीन कहती हैं कि नहीं हमने अलहदा घर लेना है, अलहदा रहना है, वो बेहतर है या कंबाइंड फैमिली सिस्टम जिसमें देखिए हम जो है वाकई नहीं कह सकते 100% कि कौन से बेहतर है कौन से नहीं है. हर एक की अपनी खूबियाँ और खामियाँ है. देखिए डिपेंड करता है कि जो फैमिली सिस्टम है वो किस हद तक जो है वो कोऑपरेटिव है या किस हद तक जो है वो मुश्किलात क्रिएट करते हैं. अगर सिस्टम कुछ ऐसे कि वो वाकई कोऑपरेटिव है, सब लोग जो है वो अपने अपने जगह पर रह के एक दूसरे की मदद कर रहे होते हैं और दूसरे की जो है वो मकाम और उसकी जो जगह है वो उसको देते हैं, तो ये बहुत अच्छी बात है. प्राइवेसी के मुश्किलात नहीं है, यानी सब चीज़ों में अगर वो उस एक बंदे को जो है वो उसकी जगह और मकाम देते हैं, यानी उसके एक लिमिट्स में रख के जो है वो कोऑपरेट करते हैं, एक दूसरे के साथ रह रहे होते हैं, अपनी जो सारी अच्छी अच्छी बातें हैं वो ज़्यादा शेयर करते हैं, तो ये ज़्यादा अच्छी बात है. वो बच्चों की तरबियत में तो खैर मैं इतना ज़्यादा नहीं कहूँगी, वो खुद अपने एक अलग टॉपिक है, लेकिन जो खासतौर पर डिलीवरी है, डिलीवरी के बाद के जो डिप्रेशन वगैरह है इसमें मददगार है. लेकिन अगर खुदा न खास्ता ये उलट है वो जो वो तो बहुत बुरा है, उस पे क्या बात करना जो है. बिल्कुल सही बात की बात है, हर चीज़ में इंटरफेयर करना, हर चीज़ में बोलना, तो ये खुद ही डिप्रेशन की तरफ ले चला. बहुत अच्छी तरीके से आपने बताया जी. तो चलते हैं वो कैलोरी इंटेक जो, अच्छा कैलोरी इंटेक को मल न्यूट्रिशन भी हम कह सकते हैं. देखिए मेल न्यूट्रिशन और कैलोरी इंटेक में फ़र्क है. कैलोरी इंटेक में यह है कि आपको कुछ आपने बहुत हद तक कम उसको दे दिया है, बच्चे तक आपने कम ग़िज़ाई मादे पहुंचा दिए हैं. मेल न्यूट्रिशन का मतलब यह है कि आपने बच्चे को दे दिया लेकिन आपने उसको जो है वो सही न्यूट्रिशन को आपने नहीं रखा है. सही है. यानी जैसे आप रोटी खिला रहे हैं उसे लेकिन उसको फ्रूटों की जरूरत है. जी आपने यही सही बात है. जैसे बच्चे जो है वो इधर उधर से, जैसे जो थोड़े बहुत बड़े बच्चे होते हैं, जैसे उसने चिप्स खा लिए, इधर उधर से जो स्नैक्स है वो उसने वो सारे खा लिए और जो असल चीज़ है वो रह गए हैं. तो इसलिए जो है मेल न्यूट्रिशन दोनों में इसमें फ़र्क है. अच्छा, एक और जो इम्पोर्टेंट बात ये है कि वो ये जो खुद जो माँ के तस्वुर है कि बच्चे को कैसे, जो बहुत नौज़ायदा बच्चे होते हैं उसको कैसे दूध पिलाना है और किस हद तक पिलाना है, इसमें बहुत सारे मिस्टेक कर जाते हैं. पहले कुछ डॉक्टर्स भी ये कहते थे कि आपने जो है हर 3 घंटे में बच्चे को दूध पिलाना है, जो नौज़ायदा बच्चे होते हैं जो सिर्फ माँ के दूध पे है. तो ये एक गलत बात है कि आपने टाइम लिमिटेशन आपने रखा है. आपने जो है वो बच्चे को
दूध उसके डिमांड पे पिलाना है. जब जब बच्चे जो है वो डिमांड करे, रोए और आपको लगे कि आपने अगर उसको दूध पिला दिया तो बच्चे जो है वो दूध पी के जो है वो चुप हो जाते हैं, तो इसका मतलब है आपने उसको दूध पिलाना है, यानी बच्चे की डिमांड पे दूध पिलाना है. लेकिन अगर कोई बच्चे जो है वो खुद ही 3 घंटे के अंदर अंदर 2.5 से 3 घंटे के अंदर अंदर बच्चा खुद डिमांड नहीं करता, तो माँ को खुद से दूध पिलाना है, यानी उस सूरत में खुद पिलाना है आपको, उस सूरत में खुद पिलाना चाहिए. एक ये है. दूसरा ये है कि बहुत सारे मामों में जो है ये कॉन्सेप्ट्स होते हैं कि जैसे फ़र्ज़ करें पैदाइश के फ़ौरन बाद जो दूध है उसको नहीं पिलाना चाहिए, हालांकि वो बहुत ही इंपॉर्टेंट दूध है, उसको ज़रूर पिलाना चाहिए. या ये है कि जैसे दूध के साथ जो है वो पानी पिला लिया, या कुछ बहुत सारे ऐसी बातें हैं जो अभी जो है वो एक गलत कॉन्सेप्ट से बच्चों के तग़ज़िये के बारे में या मामों ने कहीं से सुना है, कहीं से सीखा है. एक ये नॉन ऑर्गेनिक में जो कैलोरी इंटेक हो जाते हैं उसकी ये वजह है. फिर ये जो लोग बच्चे खुद दूध पे है तो उसके दूध की मिक़दार सही ना बन जाए, यानी उसमें पानी है जो खुद जो दूध है उसकी मिक़दार बहुत कम है, यानी बहुत डाइल्यूट उसने दूध बनाए हैं, या कुछ इस तरीके से ये सारे काउंट होते हैं कि बच्चे जो है वो कैलोरी इंटेक बच्चे की कम हो जाए. या जो बड़े बच्चे होते हैं तो उसमें भी बहुत ही डिपेंड करते हैं कि माँ अगर खुद जो है उसकी ग़िज़ा की मिक़दार कम है माँ के, तो वो उसी कॉन्सेप्ट को लेकर बच्चे को जो है वो खाना खिलाती है. यानी अगर बच्चे को जो है वो 2 प्याली उस टाइम डिमांड उसके होते हैं, चूँकि माँ के खुद की ग़िज़ा की मिक़दार है कम है, तो वो बच्चे को 1 प्याली जो दूध है या जो भी ग़िज़ा है वो खिला देते हैं. बहुत डिपेंड करता है कि माँ का खुद क्या व्यू है और उसके क्या स्टैंडर्ड है अपने लिए भी, और फिर जो है उसी के देखते हुए वो बच्चों को भी ऐसे खाने खिलाए. तो ये जो है यही कैलोरी इंटेक के बारे में थी. जो माँ से रिलेटेड वजूहात थी. रोने के बारे में जो पिछले हफ्ते सवाल किए थे, मैं एक और बात बता दूं कि वो रोना कहा जाता है कि जो बच्चे जो है अगर दूध पिला लिया जाए, अगर बच्चे को गोद में उठा लिया जाए फिर भी जो है रोना बंद ना हो जाए, तो इसका मतलब है कि कुछ है बच्चे को, यानी कुछ इन चीज़ों से इन चीज़ों से हट कर कोई है. लेकिन कहते हैं कि पैथोलॉजिक जो रोना होता है वो है कि बच्चे जो है वो, लेकिन खैर ये मैंने रेफरेंस में कल रात ही पढ़े थे इसके बारे में, क्योंकि आप लोगों ने सवाल किए थे. लिखा था कि 2 घंटे तक अगर बच्चे 2 घंटे से ऊपर रोए तो ये जो है पैथोलॉजिक है, यानी वाकई समथिंग इज़ वेरी सीवियर और एक्यूट है. तो वैसे खैर मैं जो है वो बच्चा जो है बेचारा 2 घंटे तो क्या आधा घंटा रोए तो वो तक हार के फिर जो है वो खुद ही सो जाता है, चाहे उसको जितने भी सीवियर किस्म के कोई दर्द हो. लेकिन खैर ये रेफरेंस में लिखा था कि 2 घंटे तक अगर बच्चा आराम, या शायद उसका मतलब ये हो कि वक्फे से 2 घंटे तक बच्चे को अगर आराम ना आ जाए तो इसका मतलब है कि फौरन जो है वो इमरजेंसी जो है वो कंसल्ट करनी चाहिए. रोने के अलावा ये भी कहा जा सकता है कि शायद वो बेचैनी या बच्चे को देखें कि आप मतलब सो नहीं रहा या मतलब कुछ यानी बेकरारी है, आराम नहीं है बच्चे को, तो अगर ये थुलानी हो जाए, ज्यादा हो जाए तो. और उसमें ये भी मजे की बात है कि उसमें लिखा था कि जो मुतवस्सित यानी जो एवरेज रोने का टाइम है 1-2 हफ्ते के बच्चे के लिए वो दिन में 1 घंटा 45 मिनट है. 6 हफ्ते के बच्चे के लिए एवरेज रोना जो है वो दिन में 2 घंटे 45 मिनट है. और जो जैसे 1 साल के बच्चे के लिए है वो दिन में 1 घंटा रोने का जो है वो एवरेज है. अगर इस हद तक बच्चे रोए तो ये टोटल जो है पूरे दिन, टोटल पूरे दिन. ठीक है, तो अच्छा आपने अब नहीं खुदा न खास्ते एक टाइम में इतने ज्यादा रोए तो सही. अच्छा डॉक्टर साहब, एक चीज़ पूछना चाह रहा था मैं कि ये अक्सर हमारे यहाँ जो है बच्चों को खूब घरों में जो है कुछ घरेलू टोटके होते हैं कि बच्चा अगर रो रहा है तो उसको ये थोड़ा सा जो है वो उंगली पे लगा के शहद, मुख्तलिफ किस्म की चीज़ें जो हैं, ग्राइप वाटर का इस्तेमाल बड़ा किया जाता है. अब खैर क्या अगर इंसान जो है वो किसी और मुल्क में बैठा हुआ है तो वो इन चीज़ों को कहाँ से लाए, या अल्टरनेट इनका क्या है? मतलब जैसे ग्राइप वाटर की बात करते हैं. देखिए ग्राइप वाटर की जो बात है वो ज्यादातर खुलीक के लिए दिए जाते थे, नहीं पेट के दर्द के लिए भी इंशाल्लाह इस पे हम बात करेंगे. ये बहुत ही आम मसला है और बच्चों की हो सकता है कि शुरू से यानी जब बच्चे दुनिया में आते हैं उस वक्त से प्रॉब्लम हो और 3-4 माह तक जो है वो बच्चे खुद ब खुद ठीक हो जाता है. लेकिन उसमें ग्राइप वाटर जो है वो थोड़े बहुत हेल्पफुल होता है. वो भी उसमें क्योंकि जड़ी बूटियां होती है और वो भी ऐसे जो गैस ट्रबल को कम कर देते हैं. तो खुलीक में ये समझा जाता है, हम लोगों के कॉन्सेप्ट है कि हो सकता है कि गैस ट्रबल हो तो उसको कम कर देते हैं तो इसलिए बच्चे को आराम आ जाते हैं. लेकिन खुलीक से रिलेटेड जो है वो ऐसी दवाइयाँ दूसरे ममालिक में भी है. जैसे ईरान में पहले ग्राइप वाटर नहीं थे, लेकिन अब मेरे ख्याल में यहाँ पर भी आ चुके हैं. लेकिन यहाँ पर खुद अपनी इन लोगों की जो है वो ऐसी खुलीक से रिलेटेड और ऐसे पेट के दर्द के लिए ना या जो बेकरारी के लिए है जो जैसे, और वो खुलीक के नाम से ही जो है वो खतरे मिलते हैं जो बच्चों को दिए जाते हैं.
لیکن خیر جو باقی ٹوٹکے ہیں وہ زیادہ جو ہے ہم ریکمینڈ نہیں کرتے. جیسے فرض کرے بچوں کو جو ہے وہ مکھن کھلایا جائے, جو دیسی مکھن ہے وہ جو ہے ہاں شروع میں ہی, اور شہد کا تو جو ہے وہ تو بالکل 1 سال کے نیچے جو ہے بچے کو نہیں دینا چاہیے, کیونکہ اس میں بھی ایک بیکٹیریا کی گروتھ کرنے کا خطرہ ہے جو بچے کے لیے نقصان دہ بھی ہو سکتی ہے, اور ہو سکتا ہے بعد میں بچے کو الرجی بھی ہو جائے اس سے. تو شہد تو بالکل نہیں دینا چاہیے. ایسے عادتیں جو ہے جب ڈالیں گے تو اس وقت شاید وقتی طور پر وہ ضرور وقتی طور پر تو شاید وہ بہتر ہو, لیکن اگر ہم لانگ ٹائم کے لیے دیکھیں تو وہ پھر مسئلہ پیدا کرتا ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, ایک چیز اور اکثر سوال یہ پوچھا جاتا ہے کہ کچھ دوائیاں آئی ہوئی ہیں مارکیٹ میں اور کچھ گھریلو ٹوٹکے بھی ہیں, کہتے ہیں کہ ماں کا دودھ اگر کم ہے تو اس کو زیادہ کر دیتی ہیں. ایسی چیزیں ہیں کوئی؟ جی ایک عام مسئلہ ہے بہت ہمارے ممالک میں. ایسی چیزیں ہیں, یعنی جو ایسی کچھ ایسی واقعا جڑی بوٹیاں ہیں جو ہے وہ دودھ کو زیادہ کر دیتے اور پروف بھی ہو چکے ہیں. ٹھیک ہے. اور کوئی دوائیاں ایسی ایلوپیتھی میں کوئی ہیں ایسی موجود جو نہیں, ایلوپیتھک میں جو ہے ہم خیر ایسے نہیں کہہ سکتے, لیکن ہومیوپیتھک میں جو ہے وہ ہے. جیسے سب سے جو عام مثال دیا جاتے ہیں وہ سونف کا استعمال ہے. اچھا. اور یہ جو ہے میڈیکلی بھی یعنی اس پہ ریسرچ ہوا ہے, اور جو فارماکیوٹیکل پوائنٹ آف ویو سے یہ ثابت ہو چکی ہے بات کہ یہ دودھ کو ماں کے دودھ کو بڑھاتے ہیں. لیکن اہم بات وہی ہے کہ اگر جو ہے وہ ماں اپنے تغذیے کا خاص خیال رکھے پریگنینسی میں, اور پریگنینسی کے بعد جو ہے وہ پھر دودھ کی کمی بہت کم حد تک ہو جاتی ہے. اگر ماں کمزور ہو تو انڈرسٹوڈ بات ہے, پھر یہ سارے مشکلات بھی ہو. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب, ٹائم ہمارا بالکل ختم ہو گیا. انشاءاللہ جو ہے ڈیولپمنٹ پہ بچوں کی اگلے پروگرام میں ہم گفتگو کریں گے. جی ناظرین, آپ لوگوں نے ڈاکٹر عاقلہ حکیمی کی گفتگو سنی. بچوں کی ڈیولپمنٹ گروتھ کے بارے میں بات ہماری چل رہی ہے. مختلف جگہوں سے ہم اس موضوع کو پکڑتے ہیں اور مختلف اسپیکٹس پہ اس پہ بات کرتے ہیں, کیونکہ جو موضوع ہے وہ بہت زیادہ جو ہے پھیلا ہوا ہے. تو اگر تھوڑا سا جو ہے موضوع ادھر ادھر ہو جاتا ہے تو پریشان نہ ہو, ہم اس ٹریک کو جو ہے انشاءاللہ آگے چلاتے رہیں گے اور پوری طرح تفصیل سے ہم بتائیں گے انشاءاللہ ڈاکٹر حکیمی کے ساتھ کہ کیسے جو ہے ایک جو ہے بچہ اور خود ماں جو ہے وہ صحت مند رہ سکے اور جو ہے بچوں کو جو ہے پال پوس سکے. بہرحال مجھے اور ڈاکٹر حکیمی کو گفتگو سیگمنٹ سے اجازت دیجیے. حسن آپ کی خدمت میں رہیں گے. گم شدن تو اون چشای بارونی, گم شدن برای پیدا شدن, آرزوهای بزرگی داشتن و رفتن و راهی دریا شدن. مثل یک خاطره از روشنیه برق اون نگاه ها اون اشاره ها, با یه حس روشن از شب سیاه که چراغونیه از ستاره ها. مثل رویای بهاری, مثل باغ لبخند, به تماشای دلانگیز نگاهت سوگند. مثل رویای بهاری, مثل باغ لبخند, به تماشای دلانگیز نگاهت سوگند. توی موج بی پناهی وقتی عطر روشن نگاهت تابید, دلم از سیاهی ها پر زد و رفت تا سر چشمه نور تا خورشید. مثل یک خاطره از روشنیه برق اون نگاه ها اون اشاره ها, با یه حس روشن از شب سیاه که چراغونی از ستاره ها. مثل رویای بهاری, مثل باغ لبخند, به تماشای دلانگیز نگاهت سوگند. مثل رویای بهاری, مثل باغ لبخند, به تماشای دلانگیز نگاهت سوگند. اچھا, دنیا بھر میں بہت تیزی سے آج کل مختلف قسم کی ترقیاں ہو رہی ہیں, ڈیولپمنٹ ہو رہا ہے, اور اس میں ہم لوگوں کا یعنی ایک کہہ سکتے ہیں ایشین, ایک مسلمان ہوتے ہوئے ایک ہم لوگوں کا کیا فرض ہے کہ دنیا کی ترقی میں ہم لوگوں کا کیا حصہ ہے,
اور کیا رہنا چاہیے وہ بہت اہم چیز ہے. مختلف چیزیں سامنے آئی ہیں کہ کیسے ترقی کی جائے کیسے نہیں کی جائے. سب سے بڑا مسئلہ یہی ہوتا ہے کہ ہم لوگ اپنا معراج اسی میں سمجھتے ہیں کہ جا کر ایک بالکل ایک مغربی راستہ اپنا لیں اور اپنے یعنی چاہے ہم لوگوں کی جو الگ بالکل یعنی بالکل مختلف طرح کی خواہشیں ہوں ان کو مد نظر نہ رکھتے ہوئے بالکل جو مغربی یعنی صورتحال ہے بس اسی کو اپنا لیں. ہم لوگوں کی معراج اسی میں رہ گئی ہے. آج کل دیکھا جا رہا ہے حالانکہ بہت زیادہ ترقی ہو رہی ہے مشرق میں بھی, لیکن پھر بھی اس مسئلے پر کوئی توجہ نہیں دی جا رہی کہ ہم لوگوں کی یعنی خواہشیں, ہم لوگوں کی صلاحیتیں اور ہم لوگوں کی جو مختلف جسے کہا جاتا ہے نیڈز جو ہوتی ہیں وہ بہت مختلف ہیں ایک مغربی سماج سے, ایک مغربی گھرانے سے. تو اس پر ہم لوگوں کو خاص توجہ دینی چاہیے. اگر ہم لوگ بہت ہی علمی ترقی کر رہے ہیں, سائنسی ترقی کر رہے ہیں تو اس مسئلے پر ہم لوگوں کو بہت زیادہ توجہ دینی چاہیے. تو پروگرام کے اگلے حصے میں ہم بات کریں گے کئی بہت ہی زبردست اور نئی چیزوں پر. ایک وقفہ لیں گے, اس کے بعد میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا. ایک زبردست معیار جو دیکھا جا رہا ہے کہ آج کل ایک ملک کیسے ترقی کر رہا ہے وہ یہ ہے کہ روبوٹکس اس میں کتنی زیادہ یعنی ان کے سائنسی ترقی میں شامل ہیں, اور اس میں دیکھا جاتا ہے مختلف جو صنعتیں ہوتی ہیں اس میں کتنا زیادہ استعمال ہے, اسی کے حساب سے کہا جاتا ہے یہ ملک ترقی یافتہ ہے یا نہیں ہے. آج سے تقریباً 15 سال 20 سال پہلے, بلکہ کہہ سکتے ہیں 25 شاید 30 سال تو نہیں ہے لیکن 30 سے کم جتنے کہہ سکتے ہیں کہ جو عرصہ گزرا ہے اس میں بہت ہی روبوٹکس کا یعنی مختلف روبوٹوں کا بہت ہی کردار بہت ہی ابھر کر سامنے آیا ہے. اور اس میں یہ چیز دیکھی گئی ہے کہ جس صنعت میں داخل ہوئے ہیں روبوٹس اس میں ایک بہت ہی عظیم ترقی, اور نہ صرف عظیم ترقی بلکہ ترقی میں بہت ہی تیزی آ گئی ہے. مثال کے طور پر گاڑیوں کا صنعت ایک طرف ہے, مختلف علوم کا دیگر سائٹ پہ ہے, اور جیسا حتیٰ کہ کہہ سکتے ہیں مختلف حتیٰ تحقیقاتی مراکز میں یہ چیز استعمال ہوتی ہے. ایک چیز میں جو بہت اہم استعمال ہے روبوٹس کا وہ ہے سرجری میں, یعنی جو کہہ سکتے ہیں میڈیکل کا جو علم ہے اس میں بہت بڑے پیمانے پر روبوٹس کا استعمال کیا جا رہا ہے خصوصاً سرجری میں. اس میں یہ ہے کہ عام حالات میں کہا جاتا ہے کہ پائلٹس جو ہوتے ہیں ان کو کم سے کم ان کے اوپر دباؤ پڑے تاکہ وہ کام خصوصاً ایمرجنسی کے وقت جو بہت ہی خطرہ زیادہ ہو اس وقت آرام سے کر سکیں. تو سرجنز کا بھی یہی ہے کہ ان کے اوپر کم سے کم دباؤ ہو تاکہ ان کا ذہن یہ نہ رہے کہ اگر خدا نخواستہ مریض کے بدن میں کوئی اور مسئلہ پیش آ گیا تو اس کی طرف توجہ نہ دے سکے یا اتنا تھکا ہوا ہو کہ اور مسئلے اس کے پیش آ جائیں. تو یہی چیز ابھی کام کیا گیا ہے, یعنی بہت ہی بڑا استعمال کیا جا رہا ہے روبوٹس کا دنیا بھر میں. تو اس میں ایران میں بھی ان کا استعمال تھوڑے ہی دن میں شروع ہو رہا تھا کہ اس کے اوپر پابندیاں لگ گئیں. اب اس میں سے ایٹم بم تو نہیں نکل سکتا تھا, لیکن بہرحال ہو سکتا ہے کچھ ہم لوگوں کے بارے میں ان لوگوں نے سوچا ہو سکتا ہے ہم لوگ ایٹم بم بنا لیں جو میڈیکل میں کام آنے والے روبوٹس ہیں, اسی لیے ان لوگوں نے پابندیاں لگا دی. مغربی ممالک کی میں بات کر رہا ہوں. تو یہ مشینز خاص جو تھیں اس میں یہ تھا کہ بہرحال بہت زیادہ مدد ملتی تھی خصوصاً نیورو سرجری میں, اور اسی طرح ENT میں یعنی ناک آنکھ اور کان کے مختلف جو آپریشنز ہوتے ہیں اس میں. تو اس میں یہ جو پابندیاں لگائی گئیں ایک طرف تو بہت یعنی وہ ہو گیا, کئی اسپتالوں نے پیسے دے بھی دیے تھے اور خرید بھی چکے تھے لیکن وہ ان کے حوالے نہیں کی گئی مشینز. اور دوسری طرف مسئلہ یہ تھا کہ بالفرض یہ مشینز مل بھی جائیں تو مسئلہ یہ ہوگا کہ ان کو سپورٹ کیسے کیا جائے, خصوصاً یہ جو آفٹر سیلز سروس جیسے کہا جاتا ہے وہ بہت زیادہ اہم ہوتی ہیں. تو اس میں یہ دیکھا گیا کہ ایرانی اسپتال جو تھے ان کا سب سے اہم یعنی ان کی تقاضا یہ تھی کہ ایک یعنی ایران میں ہی بنا ہوا روبوٹ وہ استعمال کیا جائے تاکہ کم سے کم ہر چیز اس کی سپورٹ بھی ہو سکے. مثال کے طور پر خدا نخواستہ خرابی آ جائے تو فوراً ٹھیک بھی ہو سکے. تو یہ تقریباً 2009 میں
جب مشین پہلے امپورٹ ہونے والی تھی اسی وقت پابندیاں لگ گئیں. اس کے بعد کئی اسپتالوں نے مثال کے طور پر تہران کے مسیح دانشوری امام حسین علیہ السلام اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسپتال نے یہ مشینز اپنے تحقیقاتی مراکز اور صنعتی مراکز کے تعاون سے بنائی, اور اس وقت آج کے دن جا کے کہہ سکتے ہیں اس کی رونمائی ہوگی, اور آج سے اس کا استعمال امام حسین اسپتال میں, امام حسین علیہ السلام اسپتال میں شروع ہو جائے گا, تہران کے اس اسپتال میں. اور یہ بہت ہی, جیسا کہ میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا, نیورو سرجری یا حتیٰ جو کہ جنرل سرجری ہوتی ہے اس میں بھی یہ چیز استعمال ہو سکتی ہے. تو یہ بہت بڑی ترقی تھی ایران کے لیے, اور انشاءاللہ کہ اسی راہ پر ایران گامزن رہے, اور یہ تھا کہ ہزاروں پابندیوں کے باوجود ایران نے یہ کام خود کر لیا ہے. ایک بریک کے بعد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا. آج کل کی دنیا میں ایک بہت ہی مختلف اسپنج کے مختلف کام ہوں گے. اس میں آپ دیکھا ہے کہ زیادہ تر پانی جذب کرنے کے لیے, مثال کے طور پر کھانا وانا گر گیا اس کو صفائی کے لیے, یہ سب کام آتا ہے. لیکن ابھی اس چیز کو ایک طرف آپ رکھیں. دوسری چیز اگر آپ دیکھیں گے کہ خصوصاً جو پرانی جو ویسٹرن فلمیں ہوتی تھیں ان میں یہ ہوتا تھا کہ سانپ نے ڈس لیا ہے اور آپ کو ہر حال میں اس کو بچانا ہے, تو وہاں سے جا کے خون جو ہے وہ پتہ نہیں وہاں پہ منہ رکھ کے اور اس کو کھینچا جاتا تھا تاکہ خون وہ کرے اور زہر نکل جائے. لیکن ایک اب اسپنج کا یہاں پہ اگر ان دونوں کو ملا دیا جائے, ابھی ایک تازہ ترین ٹیکنالوجی میں ایک کام یہ کیا گیا ہے, نینو اسپنج بنائے گئے ہیں. اور یہ نینو اسپنج جو ہوتے ہیں عام جو ہم لوگوں کے خون کے جو سیلز ہوتے ہیں جیسے ریڈ بلڈ سیلز کہا جاتا ہے, ان سے 3000 گنا چھوٹے ہوتے ہیں. اور ان کو یہ کیا جاتا ہے کہ وہ بدن میں بہت بڑی مقدار میں, یعنی مثال کے طور پر اگر سانپ نے یا کسی کیڑے نے ڈس لیا ہے خطرناک, بہرحال ایسے کیڑے ہوتے ہیں, بچھو ہوتا ہے,
وہ اگر اس نے ڈسٹ لیا ہے تو مسئلہ یہ ہو جاتا ہے کہ بہت تیزی سے وہ زہر جو ہے بہت خون میں تیزی سے پھیل جاتا ہے اور موت کا باعث بن سکتا ہے، یا مثال کے طور پر حتیٰ فالج کا اثر پڑ سکتا ہے. تو اس میں یہ کام کیا گیا ہے کہ یہ بہت بڑی مقدار میں یہ اندر ڈال دیا جاتا ہے خون میں بہت تیزی سے، اور اس کی مقدار جو ہے کیونکہ 3000 گنا خون سے چھوٹی ہوتی ہے تو بدن جو ہے ایک تو جو وائٹ بلڈ سیلز ہوتے ہیں وہ تشخیص نہیں دے پاتے کہ یہ کیا چیز ہے، اور دوسری چیز یہ ہے کہ اس میں نینو پارٹیکلز جو اس میں لگے رہتے ہیں اس کی وجہ سے خود جیسا کہ میں نے کہا یہ وائٹ بلڈ سیلز جو ہے وہ تشخیص نہیں دے پاتے کہ ایک بدن سے ہٹ کر دوسری چیز ہے یا یہ ریڈ بلڈ سیل نہیں ہے. تو اس میں فائدہ یہ پہنچتا ہے کہ یہ سارے اسپنج ہوتے ہیں بہت تیزی سے خون میں موجود زہر کو جذب کر لیتے ہیں، اور اس میں جو ساری چیزیں ہوتی ہیں خاص قسم کے جو اس میں پارٹیکلز لگے رہتے ہیں، جو ریشے لگے رہتے ہیں یوں کہیں، وہ اس میں آ کے چپک جاتے ہیں کیونکہ وہ خاص قسم کے لیے بنے ہوتے ہیں، یا عام اس کے لیے بھی ہوتے ہیں اور خاص قسم کے لیے بھی، خاص قسم کی بیماریاں یا خاص قسم کے زہر کے لیے بھی بنائے جا سکتے ہیں. یہ بھی تازہ ترین ٹیکنالوجی جو پروفیسر لیانگ فانگ ژانگ کے انڈر میں یعنی ان کے تحت نظر کام ہوا ہے، معاف کیجیے گا، یونیورسٹی آف کیلیفورنیا میں یہ کام کیا گیا ہے اور بہت ہی مفید ثابت ہوا ہے، کیونکہ بہت ساری ایسی بیماریاں ہوتی ہیں، مثال کے طور پر ای کولائی جو بہت تیزی سے مغربی دنیا میں پھیلا ہے اور کہہ سکتے ہیں بہت ہی زیادہ اس نے خطرہ بھی ایجاد کر دیا ہے مختلف لوگوں کے لیے، عوام کے لیے، اس کو بہت تیزی سے روکا جا رہا ہے. اس یعنی کہہ سکتے ہیں کہ اسپنج کے ذریعے جو بہت ہی چھوٹا ہوگا، سوچئے بلڈ سیل ہم لوگوں کا کتنا ہوتا ہے وہ دیکھتا نہیں ہے، صرف ہم لوگ اپنے خون کے ذریعے اس کو دیکھ سکتے ہیں، وہ اس سے بھی 3000 گنا چھوٹا ہوتا ہے. تو اس میں کام یہ کیا گیا ہے کہ یہ بلڈ سیلز جب خون میں داخل ہو جاتے ہیں اور اس کو جذب کر لیتے ہیں تو جگر میں چلے جاتے ہیں اور وہاں پر خود یہ نینو پارٹیکلز اور اس کے علاوہ جو خود وہ زہر جو ہوتا ہے وہ بھی دونوں جو ہیں وہ ختم ہو جاتے ہیں اور کوئی مسئلہ بھی پیش نہیں آتا اور سائیڈ ایفیکٹ بھی اس کا کچھ نہیں ہوتا. تو بہرحال بہت ہی زبردست چیز تھی میرے خیال میں، اس کے بارے میں آپ جا کے انٹرنیٹ پہ بھی دیکھ سکتے ہیں، کافی اچھی معلومات اس کے بارے میں آپ کو فراہم ہو سکتی ہیں. وقت ہم لوگوں کے پاس بالکل ختم ہو گیا، ہمارے ساتھی بتا رہے ہیں انشاءاللہ کل آپ کی خدمت میں ہم لوگ حاضر ہوں گے. اگلے پروگرام تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے، خدا حافظ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. درود و سلام ہو محمد اور آل محمد پر. ناظرین میں آپ کی خدمت میں سلام عرض کرتا ہوں اور پروگرام صبح زندگی میں آپ سب کو خوش آمدید کہتا ہوں. کیسے ہیں آپ لوگ؟ یقیناً بہت ہی خوبصورت صبح آپ لوگوں نے شروع کی ہوگی. تہران میں تو ایک بہت ہی زبردست موسم ہو رہا ہے، یعنی اگر آپ باہر جائیں اور اس وقت موسم کو دیکھیں تو بہت ہی زیادہ لطف اندوز ہوں گے اور خدا کا شکر یقیناً ادا کریں گے، جیسا ہم لوگوں نے گھر سے یہاں تک خدا کا شکر ادا کرتے رہے، کیونکہ اتنا خوبصورت منظر تھا کہ بہت ہی کم دیکھنے کو ملتا ہے، خصوصاً اس موسم میں. آہستہ آہستہ کر کے گرمیوں کی طرف بڑھ رہے ہیں، لیکن تہران میں ہلکی سی خنکی اور بہت ہی خوبصورت موسم آج کل جیسا کہ میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا ہو رہا ہے. ٹیمپریچر جو ہے تقریباً ہے 18 سے 21-22 ڈگری، تو ایک بہت ہی زبردست موسم اس لحاظ سے بھی ہو رہا ہے، ٹیمپریچر کے لحاظ سے بھی، لیکن ٹھنڈک کھانے کا بھی امکان زیادہ ہے. تو آج ہم لوگ اسی لیے ہم لوگوں نے بلایا ہے ڈاکٹر حکیمی کو اور پوچھیں گے، ویسے ہم پوچھیں گے، موضوع تو کچھ اور ہے، کہ ٹھنڈک کیوں کھاتے ہیں آج کل، اس میں کافی بڑا مسئلہ ہوتا ہے. تو خرم بھائی اگر ان کا مائکروفون آن ہو تو ہم ان سے بات کریں، ورنہ نہیں ابھی آن نہیں ہے لگتا ہے. تو تھوڑی دیر میں گفتگو کریں گے ہم لوگ. ایک بریک کے بعد پہلا پروگرام آپ لوگ ملاحظہ فرمائیں گے پھولوں کے بارے میں، اور کیسے کہہ سکتے ہیں اگا سکتے ہیں ان کو، اور کیسے ان کی حفاظت کر سکتے ہیں. تو چلتے ہیں یہ پروگرام دیکھتے ہیں، اس کے بعد میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا. السلام علیکم، میرا نام عبد المعید خان، دہلی کے اندر راجدھانی نرسری میں چلاتا ہوں، اور مجھے قریب 37-38 سال ہو گئے ہیں راجدھانی نرسری کربلا جور باغ میں
ये कॉलियस है। तो जब ये 1 इंच का हो गया तो हमने इस गमले में बदल दिया इसको, और ये 15-20 दिन में थोड़ा बुश बन जाएगा और घर में ले जाने के लिए ये काफ़ी होगा। तो सारे पौधों का तरीका यही है। अब ये जो सनफ्लावर है, ये बाद में ऐसा फूल आता है इसका, ये देखिए, तो ये सनफ्लावर है। इसी तरह सब पौधों में कोई छोटा होता है, कोई बड़ा होता है, तो सब में ये फूल आने शुरू हो जाते हैं। चाहे वो ये सब्जी की पौध भी इसी तरह लगाई जाती है, जैसे गोभी, बैंगन, किसी भी तरह बनाएं। मैं ये भी लोगों से कहता हूँ कि आप जब किसी को गिफ्ट दें तो पौधे की गिफ्ट दें। इसलिए देखिए, फूलों की भी बहुत अच्छी गिफ्ट होती है, मगर फूल तो थोड़े दिन चलते हैं, और ये जो पौधे हैं ये हमेशा चलते हैं। और जब तक घर में पौधा रहेगा तो गिफ्ट देने वाले का नाम हमेशा वो जो है याद रखेगा कि ये मुझे फलाने दोस्त ने या भाई ने या किसने मुझे गिफ्ट दिया था। तो पौधा जब तक घर पे रहेगा तो आपकी याद आती रहेगी। इसलिए जब भी किसी फंक्शन पे, बर्थडे पर, या किसी ईद के मौके पे, बकरीद के मौके पे, या कोई भी त्यौहार हो, उस मौके पे आप पौधे का गिफ्ट दें तो देखिए कितना अच्छा गिफ्ट होता है। तो इसलिए गिफ्ट भी पौधों की बहुत अच्छी मानी जाती है। तो ये तरीके होते हैं पौधे बनाने के और पौधे रखने के। बहरहाल मेरी जितनी भी कोशिश होती है, मैं यही कोशिश करता हूँ कि अच्छे से अच्छे पौधे बनाऊँ, कम से कम कीमतों पे लोगों को दूँ, और लोग बहुत खुश होते हैं। और हमारी नर्सरी तो बड़ी मशहूर हो गई है। मैं अरब कंट्रीज़ में भी एक्सपोर्ट करता हूँ, और यहाँ पे ईरान एम्बेसी भी मेरे पौधे जाते हैं, दुबई एम्बेसी, और ये सऊदी एम्बेसी, बहुत सारी चाइना एम्बेसी, अमेरिकन एम्बेसी, और लंदन की हाई कमीशन है। ये सब जगह मेरे यहाँ से पौधे जाते हैं, और काफ़ी पौधे मैं सप्लाई करता हूँ। 5 स्टार होटल्स हैं, प्रेसिडेंट हाउस है, प्राइम मिनिस्टर हाउस है, सब जगह मेरे जो है पौधे जाते हैं, और बड़े अच्छे पौधे माने जाते हैं, और लोग हमारे पौधों को देख के बहुत खुश होते हैं। और इंशाल्लाह उम्मीद है कि आपको ये हमारा प्रोग्राम पसंद आएगा, और मैं इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफिज़। देखते हैं कौन कैसे फूलों की हिफाजत करता है इस प्रोग्राम के बाद, और बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इस साल जो चीज़ देखी गई तेहरान शहर में, और हमारे खुर्रम भाई भी उसकी तायद करेंगे, वो ये है कि बहुत बड़े पैमाने पर फूल लगाए गए थे। फूल तो हमेशा लगाए जाते थे, जो गुल लाला होता है यानी जो ट्यूलिप्स होते हैं वो बहुत बड़े पैमाने पर लगाए गए। तो इसके बारे में आपने देखा होगा खुर्रम भाई, आपने भी मैं इस तरह आपको बताऊं कि जितने भी ये नौरोज़ की छुट्टियों में या आगे पीछे जो छुट्टियां कभी बार आ जाती हैं 2-3 दिन की, जितने भी लोग जो है दूसरे शहरों से तेहरान आते हैं, तो मैंने बहुत से लोगों को देखे। अब हमारे लिए बहुत ज़्यादा वो नहीं है, क्योंकि हम लोग हर रोज़ गुजर होता है तो हम देखते हैं जो ट्यूलिप्स बड़े ही खूबसूरत किस्म के, ज़ाहिर बात है ट्यूलिप खूबसूरत फूल है वो। लेकिन पहली बार मैंने ऐसे देखा कि जो लोग दूसरे शहरों से आए हुए थे, वो इन फूलों के सामने, बहुत कम देखने को मिलता है तेहरान में कि लोग जो है इस तरह फूलों के सामने खड़े होकर तस्वीरें खींच रहे हो। तो मैंने बहुत से लोगों को देखा गाड़ियां रोक के, लोग खास वजह भी थी ना यहाँ पे, मिसाल के तौर पर यहाँ पे रेडियो टीवी स्टेशन के पास आपको मालूम होगा कि एक बहुत ही खूबसूरत पार्क है मिल्लत, जी बिल्कुल, वहाँ पर इस साल बहुत ही अभी तक है, यानी आजकल चल रहा है फेस्टिवल। मिर्चें, टमाटर, इनकी पौध तैयार होती है, पौध बो के बिल्कुल तरीका एक ही है, और कुछ डायरेक्ट बीज बोए जाते हैं तो वो बीज भी बो सकते हैं। तो ये तो था सीजनल फ्लावर्स का, जिससे बड़ी रौनक आती है। और आपने देखा होगा पूरे शहर जो है खूबसूरती में, यानी तमाम खूबसूरत पौधे शहर की सड़कों पे, कोठियों पे सब नज़र आते हैं। तो वो तो ये सीजनल फ्लावर्स लोग लगाते हैं। कुछ पौधे ऐसे होते हैं जो गुट्टियों से तैयार होते हैं, तो गुट्टियों से भी तैयार कर सकते हैं आप। जैसे फाइकस की वैरायटी हैं, बहुत सारी वैरायटियाँ हैं, या नींबू है, या अमरूद है, तो ये सारी वैरायटियाँ आप, चांदनी है, कनेर है, और बहुत सारे पौधे हैं जो गुट्टी से तैयार होते हैं। तो एक तरीका गुट्टी से बनाने का है, दूसरा तरीका बीज बोने का है। बीज बोए जाते हैं, उनसे होता है, कुछ गुट्टियों से होता है, कुछ बल्बस प्लांट्स होते हैं जो ज़मीन में बोते हैं, और वो फिर अलग अलग बहुत सारी लीली की वैरायटियाँ हैं, या लीलियम है, फुटबॉल लिली है, एमरेल्स लिली है, ज़ैफरनतस लिली है। तो इस तरह कुछ बल्बस प्लांट्स होते हैं, वो बल्ब से तैयार होते हैं। तो कुछ पौधे बीज से हुए, कुछ बल्ब से हुए, कुछ कटिंग से भी होते हैं, कुछ गुट्टी से हुए। तो इस तरह पौधे बनाने का तरीका है कि जो पौधे आप बनाते हैं तो वो